अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और जिन्नात का ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, लेकिन आप साथ ही साथ हैरत में भी पड़ जाएंगे कि क्या कोई ऐसी करामत भी ज़हूर हो सकती है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में जिन अल्लाह के वली का वाक़या हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, उन्हें पूरी दुनिया हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से जानती है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह और जिन्नातों में तकरीर करने का, कि जब हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जिन्नातों में तकरीर की। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने वलियों को ऐसी ऐसी करामातों से सरफराज फरमाया है कि जिनकी दुनिया आज भी कायल है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार वलियों को, बेशुमार दरवेशों को पैदा फरमाया और उन्हें उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई के लिए अंबियाए कराम, सहाबाए कराम, ताबईन, तबा ताबईन के बाद भेजा। नाज़रीन मोहतरम, औलियाए कराम का मकाम इसीलिए बहुत ज़्यादा अफजल भी होता है कि ये वो लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला एक खास मकसद के लिए चुन लेता है, और अल्लाह तबारक व तआला की राह में ये लोग इतना मुजाहिदात करते हैं, इतनी कुर्बानियाँ देते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला औलियाए कराम को आम इंसान से बहुत अफजल बना देता है। नाज़रीन मोहतरम, ये तो अल्लाह तबारक व तआला की शान कुदरत है कि वो जिसे चाहे उसे वली बना दे और जिसे चाहे उसे आम इंसान से भी बदतर बना दे। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला के जो फरमा बरदार बंदे होते हैं, बरगुज़ीदा बनते हैं, उन्हें ही हम औलिया अल्लाह कहते हैं। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बाबरकत से बहुत कम ही लोग ऐसे होंगे जो वाकिफ़ ना हो। आप हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह शुरू में मोतियों और जवाहरात के सौदागर थे। किस्म किस्म के मोती और जवाहरात आपकी तिजारत का जरिया था। आप किस्म किस्म के मोती और जवाहरात की तिजारत करते और बड़े बड़े बादशाहों के पास जवाहरात तोहफे में जाकर पेश करते। एक दफ़ा कुछ जवाहरात हरकुल बादशाह रोम के पास आप रहमतुल्लाह अलैह लेकर गए। पहले वजीर से मिले और अपने आने का और बादशाह की खिदमत में तोहफा लाने का हाल बयान फरमाया। वजीर ने कहा, कल तो बादशाह को एक निहायत ज़रूरी काम है, इसीलिए उन्हें फुर्सत ना होगी, वो काम देखने के काबिल है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैं ज़रूर देखूंगा। वजीर ने हज़रत हसन को लेकर एक जगह मैदान में ठहरा दिया। उस मैदान में एक खेमा जरी का कायम था। इसके आसपास आला दर्जे के मखमल का फर्श था। खेमे की तनाबें जरी की थी, इसकी चाबी चांदी की थी, मेखे सोने की थी। निहायत देखने के काबिल मंजर था। वजीर ने हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को खेमे के उक़ब में चिलमन के पीछे खड़ा किया कि जिस जगह से हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने सारा तमाशा देख लिया। ये खेमा दरअसल शाह हरकुल के अजीज फर्जंद की कब्र पर खड़ा था और आज उसकी सालाना बरसी का दिन था। बादशाह सालाने रस्में ताज़ियत अदा करने यहाँ आता था। हज़रत हसन ने देखा कि पहले एक जमात मुक़द्दस ईसाई लोगों की खेमे के अंदर आई। वो कब्र के पास खड़े होकर कुछ पढ़ने लगे और फिर रोते हुए निकलते चले गए। इसके बाद एक जमात तबीबों की आई, हकीमों की आई, जो बड़े ज़ी अक़ल यानी अक़ल वाले लोगों थे उनकी आई। ये लोग भी नंगे सिर कब्र के पास खड़े रोते रहे। थोड़ी देर के बाद निकल कर चले गए। उनके बाद फौज के अफसरों की जमात नंगी तलवारें लेकर खेमे के अंदर आई। वो भी कब्र की सलामी उतार कर नाकाम वापस गई। नौजवान लोगों के बाद एक झुंड नौजवान औरतों का आया जिनके सर के बाल खुले थे। उनके हाथों में सोने की थालियां थी जिनमें मोती और जवाहरात भरे थे। उन औरतों ने कब्र का तवाफ किया और बहुत रोकर ये भी खेमे से बाहर चले गई। उन सबके बाद बादशाह खुद खेमे के अंदर आया और कब्र के पास खड़ा होकर कहने लगा, बेटा तू मुझे बहुत प्यारा था, मगर अफसोस कि तू मर गया। अगर मुझे ये मालूम हो जाए कि जिसने तेरी जान ली है वो इन बड़े बड़े राहिबों और पादरियों का कहा मानकर तेरी जान वापस कर देगा तो ये बड़े बड़े ईसाई राहिब उस काम के लिए तेरे पास हाजिर हैं, मगर मैं जानता हूँ कि उनके कहने से कुछ ना होगा। अगर मुझे ये मालूम हो जाए कि अक्लमंद और तबीबों की तदबीर करने से तेरी जान खुदा तुझे बख्श देगा तो ये बहुत बड़ी जमात तबीबों और बड़े बड़े अक्लमंदों की तेरी कब्र के पास खड़ी है और तेरी रिहाई की तदबीरें करने को मौजूद है, मगर मैं जानता हूँ कि तुझे ऐसे ज़बरदस्त ने मारा है
کہ اس کے سامنے کسی کی بھی تدبیر نہیں چلتی۔ اے میرے بیٹے، اے فرزند، اگر تجھے یہ معلوم ہو جائے کہ جس نے تیری جان نکالی ہے وہ کسی بڑی فوج سے ڈر کر تجھے چھوڑ دے گا تو یہ کثیر فوج اور فوج کے افسر تجھے قید سے چھڑانے کو تیری قبر کے پاس موجود ہیں، لیکن جس نے تجھے قید کیا ہے وہ ایسا زبردست خدا ہے کہ کوئی فوج اس کے سامنے کوئی ہستی نہیں رکھتی۔ اے میرے فرزند، اگر مجھے یہ معلوم ہو جائے کہ جس نے تجھے مارا ہے وہ حسین اور خوبصورت عورتوں کا طالب ہے، حسین عورتیں لے کر تجھے چھوڑ دے گا تو یہ خوبصورت عورتوں کی جماعت حاضر ہے، مگر میں جانتا ہوں کہ نہ وہ حسین عورتوں کا طالب ہے نہ مال و جواہرات کا چاہنے والا ہے، اب وہ تجھے کسی طرح نہ چھوڑے گا، اس لیے اب میں تجھے پھر سے 1 سال کے لیے رخصت ہوتا ہوں۔ یہ کہہ کر بادشاہ خیمے سے باہر نکل آیا۔ سب لوگ قبر کے پاس سے رخصت ہوئے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ دیکھا تو دل پر ایسا اثر پڑا کہ دنیا سے طبیعت یخلقت ہٹ گئی، اسی وقت ہٹ گئی، اور آپ نے آئندہ دنیا کے جواہرات کے پیچھے چھوڑ کر آخرت کے جواہرات خریدنے شروع کر دیے۔ دنیا کے تمام کاروبار سے الگ ہو کر اس فکر میں پڑ گئے کہ آخرت کا جواہرات اکٹھا کریں۔ بصرے میں آ کر قسم کھائی کہ اب اس دنیا میں کبھی ہنسوں گا نہیں۔ پھر عبادت و مجاہدے میں کچھ اس طرح مشغول ہو گئے کہ اس زمانے میں کوئی ویسا نہ تھا جیسے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ 70 برس تک تادم جیست یعنی مرتے دم تک بے وضو نہ رہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی طاقت اور قدرت کا مظاہرہ آپ دیکھ چکے ہیں۔ اس کے مقابلے میں تو بڑے بڑے دانا و طبیب اور بڑی بڑی فوجیں اور بڑے بڑے لشکر کچھ حیثیت نہیں رکھتے اور اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ ہمیں اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ چاہے کتنا بھی بڑا آدمی کیوں نہ ہو، ایک دن اسے مرنا ضرور ہے۔ موت کے آنے میں امیر غریب سب برابر ہیں۔ بقول شاعر، کتنے مفلس ہو گئے کتنے تونگر ہو گئے، کتنے مفلس ہو گئے کتنے تونگر ہو گئے، خاک میں جب مل گئے دونوں برابر ہو گئے۔ ناظرین محترم، حضرت عبداللہ کا بیان ہے کہ میں ایک روز صبح اٹھا تاکہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھوں تو میں حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے دروازے پر آیا۔ دروازہ بند تھا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دعا مانگ رہے تھے، لوگ آمین کہہ رہے تھے۔ میں نے اپنے دل میں کہا کہ شاید حضرت حسن کے احباب، ان کے دوست یہاں پر موجود ہیں۔ میں تھوڑی دیر ٹھہرا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ میں نے دروازے پر ہاتھ رکھا تو دروازہ کھل گیا۔ میں اندر گیا تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو اکیلا پایا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ جب میں اس وقت آیا تو بہت سارے لوگوں کی آمین کہنے کی آوازیں آ رہی تھی، بہت سارے لوگ آمین کہہ رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا اندر کثیر تعداد میں لوگ موجود ہیں، لیکن یہاں پر تو کوئی بھی نہیں۔ مجھے اس حال سے خبردار کیجئے کہ آمین کہنے والے لوگ کون تھے۔ میں نے حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو خدا کا واسطہ دے کر پوچھا اور ان سے وہ سارا قصہ بیان کر دیا کہ میں نے باہر کھڑے ہو کر جب آوازیں سنی تو مجھے کیسا لگا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پہلے تو مجھے نماز پڑھائی۔ میں نے نماز سے فارغ ہوا تو ان سے پھر سے پوچھا کہ حضور یہ کیا معاملہ تھا؟ تو آپ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم کسی سے کہو گے تو نہیں؟ تو میں نے کہا نہیں حضور، میں کسی سے نہیں کہوں گا، پر مجھے یہ معاملہ بتائیں کہ وہ لوگ کون تھے اور کہاں غائب ہو گئے جو آپ کی دعا پر آمین کہہ رہے تھے؟ تو حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا، اے عبداللہ سنو، میں نے ہر جمعے کی رات جناتوں میں واز کہنے کے لیے مقرر کر رکھی ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ ہر جمعے کی رات کو یہاں آتے ہیں اور میں ان کے سامنے واز کہتا ہوں یعنی تقریر کرتا ہوں، پھر دعا مانگتا ہوں اور اس دعا پر وہ جنات آمین کہتے ہیں۔ جو تم نے آواز سنی تھی وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کے آمین کہنے کی ہی آواز تھی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی کہ جن کا آواز، جن کی تقریر سننے کے لیے جنات بھی انتظار میں رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ واللہ عالم بالصواب۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا تو کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے تذکرۃ الاولیاء کتاب۔ اللہ والوں کی بہت بڑی شان ہے ناظرین، یہاں تک کہ جنات بھی ان کے غلام ہوتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا ہمیں اس واقعے سے کسی نیک کام کے لیے کوئی دن یا رات مقرر کرنا بدعت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اولیاء کرام اور انبیاء کرام علیہم السلام کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔